बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, हम आपको हमारे चैनल इस्लामिक स्टोरीज़ विद मुइज़ पर खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ आपको हर रोज़ बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हाबील की मुसीबत में बेकरार रहते थे, तब अल्लाह पाक ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को उनकी तसल्ली के लिए भेजा। उन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बहुक्म खुदावंदी बताया, अल्लाह उनको एक फ़र्जंद अनायत करेगा जिसकी नस्ल से पैगंबर पैदा होंगे। चनाचे हाबील के मरने के 5 साल बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ फ़र्जंद पैदा हुआ जिसका नाम हज़रत शीस अलैहिस्सलाम रखा। इसका मतलब है अल्लाह का दिया हुआ तोहफ़ा। ये नाम रखने की वजह यह है कि हाबील के मरने के 5 साल बाद अल्लाह पाक ने उनको शीस अता फरमाया। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक़्त करीब आया तो उन्होंने अपने बेटों से फरमाया कि बेटो, मेरा जन्नत के फल खाने का जी चाह रहा है। वो तलाश के लिए निकल गए तो उन्हें सामने से फरिश्ते आते हुए मिले जिनके पास हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कफन और खुशबू थी और उनके पास कुल्हाड़े और टोकरियां भी थी। उन्होंने कहा कि आदम के बेटो, तुम्हें किस चीज़ की तलाश है? उन्होंने कहा कि हमारे वालिद बीमार हैं और जन्नत के मेवे खाने की ख्वाहिश रखते हैं। फरिश्तों ने कहा कि वापस चले जाओ, तुम्हारे वालिद फौत होने वाले हैं। और जब फरिश्ते हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ करने के लिए आए तो हव्वा अलैहिस्सलाम ने उनको देखकर पहचान लिया और वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से चिमट गईं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझसे अलग हो जाओ, पहले भी मुझे तुम्हारे ज़रिए से ही मुसीबत पहुंची थी। मुझे मेरे रब के फरिश्तों का साथ देने दो। फरिश्तों ने उनकी रूह कब्ज़ की, गुस्ल दिया, कफन पहनाया, खुशबू लगाई, आपकी कब्र खोदी और लाहत तैयार की और उन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नमाज जनाजा अदा की और फिर उन्हें कब्र में रख कर ऊपर से मिट्टी डाल दी। फिर कहा कि आदम के बेटो, तुम्हारे लिए यही तरीका है। बहवाला मस्नद अहमद। मशहूर है कि इन्हें इंडिया के पास श्रीलंका में दफन किया गया और एक कौल ये भी है कि मक्का मुकरमा में जबल अबी कबीस में दफन किया गया। ये भी कहते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने तूफ़ान के मौके पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की मैयतों को एक ताबूत में डालकर कश्ती में रख लिया था और फिर तूफ़ान के बाद इन्हें बैतुल मुक़द्दस में दफन किया। बहवाला तारीख़ 13। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को वसीयत की कि शीस अलैहिस्सलाम मेरे कायम मुकाम रहेंगे, तुम सब इनकी फर्माबरदारी करना और इन पर ईमान लाना। सब ने इकरार किया और फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम ने उनके काम यानी रश्द व हदायत और तबलीग की ज़िम्मेदारी उठाई। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के ज़माने में बनी आदम 2 किस्म के थे, कुछ वो जो नेकी पर थे और कुछ कबील की औलाद की ताबेदारी में मशगूल थे। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की नसीहत से कुछ राह रास्त पर आए और बाज़ नाफरमानी पर कायम रहे। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की नसीहतों में से कुछ तो ये हैं कि मोमिन हकीकी वो है जिसमें ये खसलतें हों, खुदा को पहचानना, नेको बद को जानना, बादशाह वक़्त का हुक्म बजा लाना, माँ बाप का हक पहचानना और उनकी खिदमत करना, सुलह रहमी करना, गुस्सा के हद से ना बढ़ाना, मोहताजों और मस्कीनों को सदका देना, रहम करना, गुनाहों से परहेज़ करना और मुसीबतों में सब्र और शुक्र इलाही करना। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक़्त आया तो उन्होंने अपने बेटे अनूश के हक़ में वसीयत की। चनाचे उन्होंने मनसब संभाला। उनके बेटे केनन और फिर उनके बेटे मलाइल ने ये मनसब संभाला। उनके बारे में अहले फारिस का कहना है कि वो हफ्ते अक़लियत के बादशाह थे। सबसे पहले उन्होंने दरख्त काटे, शहर बसाए और बड़े बड़े किले तामीर किए।
وہ کہتے ہیں کہ بابل اور سوس ایران کے شہر انہوں نے تیار کیے۔ ان کی وفات پر ان کے بیٹے ییرت نے ان کا منصب سنبھالا اور انہوں نے اپنے بیٹے خنوک کے حق میں وصیت کی، اور ایک مشہور قول کے مطابق ان کو ہی حضرت ادریس علیہ السلام کہا جاتا ہے۔ حضرت شیث علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے فرزند ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کی عمر 130 برس تھی جب یہ پیدا ہوئے۔ حابیل کے قتل کے 5 برس بعد ان کی پیدائش ہوئی، کیونکہ ان کی پیدائش حابیل کے قتل کے بعد ہوئی، اس لیے حضرت آدم علیہ السلام نے ان کو عطیہ خداوندی سمجھا اور ان کی صفات حسنہ کی وجہ سے ان سے بہت خوش رہے۔ تمام بنی آدم ان کی ہی اولاد ہے، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کی دوسری اولاد کا سلسلہ آگے نہ چل سکا۔ قرآن پاک میں ان کا ذکر نہیں آیا۔ اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روایت میں فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنے بندوں پر 100 صحیفے نازل کیے اور 4 کتابیں، اور ان صحیفوں میں سے 50 صحیفے حضرت شیث علیہ السلام پر نازل ہوئے، اور اس سے ان کی نبوت ثابت ہوتی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد یہ دوسرے نبی تھے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے حضرت شیث علیہ السلام کو اپنا جان نشین بنایا، دن اور رات کو ساعتوں میں تقسیم کیا اور ہر ساعت کی عبادت کی، ان کو تعلیم دی اور ان کو طوفان نوح سے بھی آگاہ کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ان کی نسل میں خیر و برکت کی دعا مانگی۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت شیث علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ حضرت شیث علیہ السلام سیرت و صورت میں حضرت آدم علیہ السلام کے مشابہ تھے اور تمام اولاد سے زیادہ محبوب تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت شیث علیہ السلام سے فرمایا کہ طوفان نوح کے زمانے کو پاؤ تو میری ہڈیوں کو کشتی میں رکھنا تاکہ وہ غرق ہونے سے محفوظ رہیں، یا اپنی اولاد کو یہ نصیحت کرنا۔ حضرت شیث علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام سے احوال بہشت لذت کے ساتھ سنتے تھے اور آسمانی صحیفوں کا مضمون بھی دریافت کرتے تھے۔ اس لیے حضرت آدم علیہ السلام نے تجرد اور خلق سے ان سے حق سے خلیفہ کیا تھا، اور لوگوں سے تنہا ہو کر دنیا کی لذتیں چھوڑ کر اکثر اوقات وظائف اور اطاعت میں مشغول رہتے تھے، اور نفس کی ریاضت اور تہذیب و اخلاق ہمیشہ ان کے مد نظر رہتا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے نصیحت کی کہ اے میرے بیٹے، جب بھی اللہ کی عبادت کرو تو اس وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ضرور لو، کیونکہ میں نے عرش پر ان کا نام لکھا دیکھا ہے۔ جب میں روح اور مٹی کی درمیانی حالت میں تھا، پھر میں نے تمام آسمانوں کا چکر لگایا تو میں نے اس ہستی کی شان محبوبیت کا بارگاہ رب العزت میں یہ عالم دیکھا کہ آپ کا نام پاک محمد اللہ کو اتنا پیارا ہے کہ میں نے آسمانوں میں کوئی ایسی جگہ نہیں دیکھی جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ لکھا ہو۔ میرے رب نے مجھے جنت میں رکھا تو میں نے جنت میں کوئی محل اور کوئی بالا خانہ، کوئی دریچہ ایسا نہ دیکھا کہ جس پر اسم محمد تحریر نہ ہو۔ اے میرے بیٹے، میں نے یہ نام فرشتوں کی آنکھوں کی پتلیوں میں، شجر توبہ کے پتوں میں اور سدرۃ المنتہا پر لکھا دیکھا ہے۔ تم بھی کثرت کے ساتھ ان کا ذکر کیا کرو، کیونکہ فرشتے بھی ان کا ہر وقت ذکر کرتے ہیں۔ حضرت شیث علیہ السلام کے بعد ان کی آل سے حضرت ادریس علیہ السلام نبوت سے سرفراز ہوئے۔ حضرت شیث علیہ السلام کا مزار 3 جگہ موجود ہے۔ ان تینوں میں سے وہ کس جگہ مدفون ہے یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ ایک مزار غزہ شام میں، دوسرا عراق کے شہر مسل میں، اور تیسرا ایودھیا میں واقع ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔